हदीस शरीफ में आया है, हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रात को सोते वक्त 3 दफ़ा अस्तगफार पढ़ ले तो अल्लाह ताला इसके तमाम गुनाह बख्श देंगे, ख्वाह वो समंदर की झाग के बराबर हो, सितारों की तादाद के बराबर हो, या रेत के टीलों के ज़र्रात के बराबर हो, या दुनिया के दिनों के बराबर हो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रूहानी डायरीज। आई होप यू आर ऑल वेल एंड डूइंग ग्रेट। और जी, अल्लाह ताला आप लोगों को खुशियाँ बांटने वालों में और खुशियाँ समेटने वालों में शामिल रखे। आज मैं आपके साथ अस्तगफार की 2 मेडिकल स्टोरी शेयर करूंगी जो कि सिस्टर्स ने डीएम की हैं, और साथ ही साथ हम बात करेंगे अस्तगफार पढ़ने के बारे में। और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि रात को सोते वक्त आपने कौन सा अस्तगफार पढ़ना है। तो जी, ये है स्टोरी फैसलाबाद से, एक सिस्टर ने मुझे लिखी है। और इन्होंने बताया है कि ये अपने ससुराल में रहती होती थी और इनके हस्बैंड जो थे वो कारोबार करते होते थे। लेकिन कारोबार इतना ज़्यादा अच्छा नहीं चलता था, नॉर्मल ही चलता था, जिसकी वजह से घर की ज़रूरियात जो थी वो मुश्किल से पूरी हुआ करती थी। घर में 2 जेठानियाँ और रहती थीं और उनके हालात बेहतर थे। सबसे ऊपर वाले पोर्शन में एक रहती थी और एक सबसे नीचे वाले पोर्शन में रहती थी। मैं दरमियान वाले हिस्से में रहती थी। अक्सर जब वो आती थीं मेरी तरफ या मेरे घर के चक्कर लगाती थीं तो मेरी छोटी-छोटी सी चीज़ें देख के टीज़ करती होती थीं। कभी किसी पे कोई बात कर देती होती थीं, कभी किसी पे कोई बात कर देती होती थीं। अपनी अमारत के मुझ पे रोब डालती होती थीं। जिसकी वजह से कभी-कभी मेरा दिल भी दुख जाता था और कभी-कभी मुझे एहसास होता था कि पता नहीं कब हमारे हालात बदलेंगे। कभी मैं आटा गूँध रही होती, क्योंकि मेरी आदत ये थी कि मैं आटा गूँधते वक़्त भी इस्तग़फ़ार पढ़ती होती थी। जितने आटे को गूँधते वक़्त स्ट्रोक आते थे, मैं हर साँस के साथ इस्तग़फ़ार पढ़ती होती थी। कभी दुरूद शरीफ़ पढ़ती थी और कभी इस्तग़फ़ार पढ़ती होती थी। अक्सर मुझे मेरी जेठानियाँ कहती थीं कि इंसान के हालात कोशिश से बदलते हैं, पढ़ने-पढ़ाने से कुछ नहीं होता। लेकिन हर किसी के अपने अकीदे की बात होती है। मेरे दिल को काफ़ी तकलीफ़ होती थी, अक्सर तो मेरी आँखों में आंसू आ जाते थे और मैं अल्लाह ताला से शिकवे करती होती थी कि अल्लाह ताला मेरे हालात पता नहीं कब बदलेंगे। मेरे बच्चे छोटी-छोटी चीज़ों को तरसते हैं और इनके बच्चे हर तरह की चीज़ों और हर तरह की नेमतों से मुस्तफ़ीद होते हैं। मेरी तेरे से ही उम्मीद है, तू ही मेरी रसाई करेगा और तू ही मेरे हालात बदलेगा। मेरे हस्बैंड कारोबार करते होते थे और उनका कारोबार इतना नहीं चलता था। प्लास्टिक के बर्तनों का कारोबार था और इसकी वजह से हमारे घर में जो कमाई आती थी उससे सिर्फ़ और सिर्फ़ गुज़र-बसर ही होता था और मुश्किल से बच्चों की स्कूल की फ़ीस और उनके जो अखराजात हैं वो पूरे होते थे। मेरे जेठ जो थे वो बाहर के मुल्क में होते थे, जिसकी वजह से जेठानियाँ बहुत इतराती थीं और अपनी अमारत के वक़्तन-फ़वक़्तन मुझे ताने और मेरे बच्चों को नीचा दिखाती रहती थी। लेकिन मेरी उम्मीद अल्लाह ताला से ही थी और मैंने सुना हुआ था कि इस्तग़फ़ार पढ़ने से अल्लाह ताला कहते हैं कि वो रिज़्क देंगे, औलाद देंगे और हर तरह से रहमत बरसाएँगे। ये मैंने बचपन में कोट सुना था और मेरी आदत बन गई थी कि जब भी मैं किचन में कोई काम कर रही होती थी या कोई भी काम करती थी तो चलते-फिरते इस्तग़फ़ार की तस्बीह लाज़मी करती थी। मैं गिनती नहीं थी कितनी दफ़ा पढ़ा जाता है, कितनी दफ़ा नहीं पढ़ा जाता, बस मैं पढ़ती रहती थी। चलते-फिरते मेरी यही रूटीन थी कि मैं इस्तग़फ़ार करती रहती थी। और कभी-कभी तो मुझे ये बात भी सुनने को मिलती थी कि पता नहीं कितनी गुनहगार है जो हर वक़्त इस्तग़फ़ार करती रहती है। नाउज़ बिल्लाह, बहुत से ऐसे मैंने कलमात भी सुने जो कि मैं बयान भी नहीं कर सकती। दिल काफ़ी दुखता होता था और सोचती भी होती थी कि लोग कितने अल्लाह ताला से नावाकिफ़ रहते हैं कि उन्हें खुदा से डर भी नहीं लगता और कितनी बड़ी-बड़ी बातें कर जाते हैं। ख़ैर, मेरा मकसद यहाँ पे ग़ीबत करना नहीं है, मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने हालात आपके साथ शेयर करना चाह रही थी। आप ही मैं लगातार ये काम करती थी, लेकिन मेरी कोई भी ऐसी हुई नियत नहीं थी कि मैं बहुत ज़्यादा लेविश ज़िंदगी गुज़ारूँ। मेरी सिर्फ़ इतनी ख़्वाहिश थी कि अल्लाह ताला मेरे हालात बदल दे, ताकि मेरे बच्चे जो दूसरों की चीज़ें देख के तरसते हैं वो ना तरसें और मेरे घर में भी उसी तरह की चीज़ें आएँ जो मेरे बच्चे पसंद करते हैं और जो इनकी हसरतें हैं। बच्चों की फ़ीसों के साथ-साथ मजबूरी में कभी-कभी उनको मैं आउटिंग के लिए लेके जाती थी, लेकिन वही बच्चों को एहसास-ए कमतरी होती जा रही थी, जो ये दूसरों के पास चीज़ें देखते थे। और बच्चे जब कुछ कहते हैं तो आपको पता है कि माँ का कलेजा कैसे फट जाता है।
मैं अक्सर छोटे-मोटे काम भी करती रहती थी सिलाई के, और कभी-कभी किसी का कोई काम आए, जैसे किसी बच्ची की अगर कोई असाइनमेंट वगैरह बनानी हो तो मैं वो भी बना के दे देती थी। जिससे मुझे थोड़ी-सी इनकम हो जाती थी और जो एक्स्ट्रा किस्म के खर्चे हैं वो पूरे हो जाते थे। अब मेरे मियाँ का कारोबार भी इतना ज़्यादा नहीं चलता था कि मैं उनसे कोई ख्वाहिश या कोई अपनी फ़रमाइश कर सकती। ज़िंदगी गुज़र रही थी, लेकिन जैसे ही जब अल्लाह ताला चाहता है तो ज़िंदगी बदल जाती है। अल्लाह ताला ने कोई ऐसी ख़ातून मेरे घर भेजी जो अपने कपड़े लेकर आईं। उनके कपड़े अल्टरनेशन के लिए थे, और साइडों से उनके कपड़ों की कुछ सिलाइयाँ चेंज करनी थीं। मैंने उनको वो सिलाइयाँ चेंज करके दी, और कुछ फिटिंग वग़ैरह जो उन्होंने करवानी थी वो करके दी। जब उन खातून ने मेरी चीज़ों को देखा तो उन्हें मेरी सिलाई अच्छी लगी, और उन्होंने मुझे कहा कि तुम इतनी अच्छी सिलाई करती हो तो क्यों नहीं तुम किसी फर्म में या किसी कंपनी में काम करो, ताकि तुम अपने लिए बेहतर से बेहतरीन कमा सको। मैंने उसको अपने घर के हालात बताए कि हमारे यहाँ ख़वातीन काम नहीं करती बाहर जाके, लेकिन घर से अगर कोई काम हो तो मैं ज़रूर करूँगी। वो खातून मेरी ये बात सुन के खामोश हो गईं, और 2 से 3 दिन के बाद उन्होंने मुझे कॉल की, और कॉल करने के बाद उन्होंने मुझे कहा कि मैं तुम्हें कुछ चीज़ें सेंड कर रही हूँ, अगर तुम चाहो तो ये देख लो, और इनको सिलाई करके मुझे इनकी पिक्चर सेंड कर देना। उन्होंने जो कपड़े और जो डिज़ाइन मुझे भिजवाए वो मैंने 2 से 3 दिन में सिलाई किए, और सिलाई करने के बाद मैंने उनको पिक्चर सेंड की और उन्हें दिखाए। उन्होंने कहा कि ये सामान जो तुमने तैयार किया है ये तुमने एक जगह उन्होंने मुझे बताई थी वहाँ पे पहुँचा दो। मैंने अपने बेटे और अपने जेठ के बेटे को भेजा, और वो चीज़ें वहाँ पे पहुँचा दी। अब उन्होंने जब वो चीज़ें अच्छे तरीके से देख लीं, देखने के बाद उन्होंने मुझे कहा कि अगर मैं तुम्हें एक बड़ा ऑर्डर दूँ, तो क्या तुम ये कंप्लीट कर लोगी? उन्होंने मुझे 40 सूटों का ऑर्डर दिया। मैंने उनसे टाइम पूछा तो उन्होंने मुझे टाइम भी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ठीक दिया, जिसकी वजह से मैं अपना काम पूरा कर सकी। मैंने वो 40 सूट सी के उन्हें दे दिए। जिस तरह के उन्होंने मुझे डिज़ाइनिंग सेंड की थी, और जिस तरह की चीज़ें उन्होंने मुझे बताई थी और जो मैंने सिलाई की, वो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आ गई। पसंद आने के बाद उन्होंने मुझे जो पेमेंट की वो काफ़ी ज़्यादा थी। जो मैंने माँगी थी उससे भी ज़्यादा थी। मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हुई, और एक जिस तरह इंसान की लालच बढ़ जाती है, मैंने उनसे कहा कि अगर दोबारा कोई इस तरह का काम हुआ तो भी मुझे बताइएगा, मैं करूँगी। उन्होंने 3 से 4 दिन गुज़रने के बाद मुझे एक यूनिफ़ॉर्म के ऑर्डर दिए, जो कि स्कूल के यूनिफ़ॉर्म के ऑर्डर से, और ये यूनिफ़ॉर्म जो थे वो मुझे 3 महीने में कंप्लीट करने थे। ये सारे ऑर्डर मैंने बना के जब उन्हें कंप्लीट करके दिए तो वो सिलाई देख के बहुत ज़्यादा खुश भी हुईं, और उन्होंने मुझे कहा कि मैं लंदन रहती हूँ, जब मैं वहाँ जाऊँगी तो मैं तुम्हें वहाँ से भी कुछ चीज़ें सेंड करूँगी, वो तुमने मुझे ऑर्डर कंप्लीट करके देना है। उन्होंने मुझे बताया कि 2 से 3 महीने का टाइम होगा, अगर तुम उसमें कंप्लीट कर सकती हो तो मुझे बता दो, लेकिन अगर तुम नहीं कर सकती तो भी मुझे बता देना। अब मेरे अंदर लालच इतना बढ़ चुका था, या मुझे कहें कि मुझे ये तलब थी कि मेरे बच्चों की ज़रूरतें पूरी हों और पैसे भी आने लग जाएँ, और जब ज़्यादा अमाउंट आने लग गई तो मुझे और भी ज़्यादा शौक हो गया कि मैं शौक से ये काम करूँ। मैंने अपने साथ 2 से 3 लड़कियाँ जो हमारी गली में ही रहती थी, उन्हें लगाया, और अपने घर से वो मशीनें लेकर आईं। हमने वो ऑर्डर जो उन्होंने हमें लंदन से भिजवाई थी चीज़ें, वो हमने उन्हें कंप्लीट करके दे दी। जब हमने उन्हें कंप्लीट करके दी, तो वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट उन्होंने हमें ट्रांसफ़र की, जिसकी वजह से हालात भी बेहतर होने लग गए, और मेरे घर का माहौल भी अच्छा होने लग गया। अब जिन छोटी-छोटी चीज़ों के लिए मैं तरसती होती थी, उनके लिए मुझे तरसना नहीं पड़ता था, बल्कि मेरी ज़रूरत आसानी के साथ पूरी हो जाती थी। इस तरह वक़्तन-फ़वक़्तन वो मुझे कुछ ऑर्डर सेंड करती रहती थीं, और मैं उनकी वो कंप्लीट करके वो चीज़ें उन्हें पहुँचा देती थी। इस तरह एक छोटा-सा मैंने सिलाई का सेंटर घर में बना लिया, जिसकी वजह से अच्छी-ख़ासी आमदनी होनी स्टार्ट हो गई, और मैंने कुछ लड़कियों को सिलाई सिखाना भी शुरू कर दिया। अब मेरी जेठानियाँ जो मुझे बातें सुनाती होती थी, वो मेरे हालात देख के खुद अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हैं और इस्तग़फ़ार करती हैं, और अपने गुनाहों पे माफ़ी माँगती हैं कि जो बातें वो मुझे सुनाती होती थी, अल्लाह ताला ने मेरे हालात जिस तरीके से बदले, और उनसे ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं कमाती हूँ, और उनसे ज़्यादा मेरी आमदनी है। उनके हस्बैंड बाहर से कमा के बेचते हैं और वो बैठ के खाती हैं, जबकि मैं अपना
خود کما کے اپنے بچوں کے لیے اور اپنے گھر کے لیے اور اپنے ہسبینڈ کے ساتھ سپورٹ کا کام کرتی ہوں۔ تو یہ میری میریکل سٹوری تھی جو کہ مجھے لگا کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ یہ شیئر کی اور اس طریقے سے میرے حالات بدلے۔ بالکل میری سسٹر، یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ سننے پہ آتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جو ٹائم ہمارے لیے لکھا ہوتا ہے اسی ٹائم پہ ہماری اللہ تعالیٰ مشکلات کو حل کر دیتے ہیں۔ لوگ تو جو مرضی کہتے رہیں، لیکن جب اللہ تعالیٰ بدلنے پہ آتے ہیں حالات تو وقت بھی نہیں لگتا، وہ کن کہتے ہیں اور فیکون ہو جاتا ہے۔ یہ سیکنڈ سٹوری ایک چھوٹی بچی کی سٹوری ہے جو 9 سال کی تھیں، اور انہوں نے مجھے لکھا ہے کہ یہ واقعہ میں اس وقت کا لکھ رہی ہوں جب میں 9 سال کی تھی اور اب میں 13 سال کی ہوں۔ تو یہ انہوں نے اس وقت کا واقعہ میرے ساتھ شیئر کیا ہے جب وہ 9 سال کی تھیں۔ تو وہ لکھتی ہیں کہ آپی، میری امی کی طبیعت خراب ہوئی اور ہم امی کو ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے۔ جب ڈاکٹر نے امی کو چیک کیا تو امی کا بی پی آؤٹ آف کنٹرول تھا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ آپ ان کو ہاسپٹل لے جائیں۔ ہم یعنی کہ میں، ابو اور یہ میرا چھوٹا بھائی، ہم لوگ امی کو ہاسپٹل لے کے گئے۔ ہاسپٹل جو کہ ابو کے پینل پہ موجود تھا، ڈاکٹر نے امی کو چیک کیا۔ چیک کرنے کے بعد امی کو ڈاکٹر نے ایڈمٹ ہونے کے لیے سلپ بنا دی، کیونکہ امی کی کنڈیشن کافی زیادہ خراب تھی اور امی کی حالت کافی زیادہ خراب ہونے کی وجہ سے ڈاکٹر نے کہا کہ وہ ان کو ایڈمٹ کریں گے اور ان کو پراپر ان کے ٹیسٹ ہوں گے اور ان کو چیک کیا جائے گا کہ ان کی کب تک یہ سٹیبل ہوں گی، کیونکہ امی کو ایک ہارٹ اٹیک آ چکا تھا اور ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اگر ان کو سیکنڈ ہارٹ اٹیک آیا تو ان کی جان کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے ڈاکٹر بی پی کنٹرول کرنے کے لیے کوشش کر رہے تھے اور امی کو انہوں نے ایڈمٹ کر لیا تھا۔ جب امی کو ایڈمٹ کیا تو شاید پریشانی کی وجہ سے امی کا بی پی اور آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا اور امی کے ہاتھ اور پاؤں نیلے ہو گئے اور بہت زیادہ مڑنے لگ گئے۔ یہ دیکھ کے میں بہت زیادہ گھبرا گئی تھی، بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی اور بہت زیادہ رونے لگ گئی تھی۔ میرا چھوٹا بھائی بالکل میرے ساتھ چپکا ہوا تھا اور ہم تینوں ادھر اکیلے موجود تھے امی کے پاس۔ میرا ددیال ننیال ساہیوال موجود ہوتا تھا۔ یہاں پہ راول پنڈی میں ہم پوسٹڈ تھے کیونکہ ابو کی جاب راول پنڈی میں تھی۔ ہم لوگ یہاں پہ اکیلے کھڑے تھے، میں زاروں قطار رو رہی تھی اور بے بس ہو چکی تھی، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا اور دعا یہی کر رہی تھی کہ اللہ پاک میری امی کو صحت دے دے، اللہ پاک میری امی کو صحت دے دے، اور میں بس روئی جا رہی تھی۔ ایک آنٹی جو وہاں پہ پہلے سے موجود تھی وہ میرے پاس آئی، انہوں نے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا اور مجھے کہا کہ بیٹا استغفار پڑھو، اللہ تعالیٰ تمہاری امی کو صحت دیں گے، درود شریف اور استغفار پڑھتی رہو۔ میں استغفار اور درود شریف پڑھتی رہی۔ مجھے نہیں یاد کہ میں نے کتنی بار پڑھا اور کتنے دیر تک پڑھا، لیکن جب تک مجھے اپنی امی کی خبر نہیں ملی میں نے پڑھا۔ بالکل جی، جب میں آپ کی کنڈیشن سمجھ سکتی ہوں، جب اپنا کوئی اس کنڈیشن میں ہوتا ہے اور جب اتنی پریشانی کے عالم میں انسان ہوتا ہے تو اسے واقعی نہیں سمجھ آتا کہ وہ کیا کرے۔ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے ایک کنیکشن بن جاتا ہے اور ایک اللہ تعالیٰ سے امید لگا لیتا ہے انسان کہ اللہ تعالیٰ اس چیز کو کور کرے، اللہ تعالیٰ اس چیز سے نکالے، اس مصیبت پریشانی سے نکالے۔ تو جی لکھتی ہیں کہ میں بہت زیادہ رو رہی تھی اور درود شریف استغفار پڑھتی جا رہی تھی۔ جیسے میں استغفار پڑھ رہی تھی مجھے بہت زیادہ رونا بھی آ رہا تھا اور بالکل بے بس تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے امی کے سانس بحال ہو جائے۔ تھوڑے سے شیشے سے امی نظر آ رہی تھی کیونکہ ڈاکٹرز ایمرجنسی میں جانے نہیں دیتے، اس لیے میں باہر ہی کھڑی تھی۔ میں درود شریف پڑھتی اور امی کو طرف دیکھ کے پھونک دیتی۔ جب میں درود شریف پڑھتی اور استغفار پڑھتی تو امی کو سانس آتی اور جیسے ہی میں سائڈ پہ ہو جاتی تو اس کے بعد دوبارہ سے میں سٹارٹ کر لیتی درود شریف بھی اور استغفار بھی۔ میں لگاتار یہ پڑھ رہی تھی، اسی طریقے سے میں پڑھ پڑھ کے امی کی طرف پھونکی جا رہی تھی۔ بہت ساری دیر کے بعد ڈاکٹر جب باہر آئے تو انہوں نے کہا کہ اب یہ سٹیبل ہے اور ان کو آرام کرنے دیا جائے۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے امی کو دیکھ رہی تھی کیونکہ ایمرجنسی میں ڈاکٹر جانے نہیں دیتے، اس لیے میں باہر سے ہی دیکھ رہی تھی اور رو رہی تھی۔ میرا چھوٹا بھائی کافی زیادہ پریشان ہو چکا تھا اور میرے ساتھ بالکل چپکا ہوا کھڑا تھا۔ میں کبھی بھائی کو دیکھتی اور کبھی امی کو دیکھتی اور بہت زیادہ روتی، ساتھ ہی ساتھ میں استغفار بھی پڑھتی۔ استغفار پڑھتے پڑھتے اور درود شریف پڑھتے پڑھتے امی کی سانسیں بحال ہوئی، امی کافی حد تک بہتر ہو گئی اور میں جب تک ہاسپٹل امی رہی میں استغفار اور درود شریف ہی پڑھتی رہی۔
اور یہی پانی میں امی کو دم کر کے بھی دیتی رہی۔ وہ آنٹی مجھے لگاتار گائیڈ کرتی تھی کہ بیٹا آپ اپنی امی کے لیے درود شریف اور استغفار پانی پہ دم کر کے دو، اس لیے میں جتنے دن ہاسپٹل رہی یہی کام کرتی رہی۔ گھر آنے کے بعد بھی میں اور امی دونوں ہی استغفار بھی پڑھتے رہے اور درود شریف پڑھتے رہے۔ آج امی بالکل ٹھیک ہے اور میرا بھائی اور میں اور میرے ابو اچھی خاصی زندگی گزار رہے ہیں۔ اب دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ میری امی کو کبھی کچھ نہ کرے، ہمیشہ امی کو زندگی، صحت اور تندرستی دے اور میری امی ہمیشہ ہمارے ساتھ ہی رہے۔ آپی میں اس وقت بہت زیادہ گھبرا گئی تھی، لیکن یہ درود شریف اور استغفار نے جو طاقت اس وقت مجھے دی اور اس طاقت سے میری امی کو جو سانس واپس ملی، میں اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ بالکل میری سسٹر، بالکل اللہ تعالیٰ سے ہم جس طرح مانگیں، جب بھی مانگیں اللہ تعالیٰ ہمیں نوازتے ہیں، لیکن کچھ ایسی چیزیں ہماری زندگی میں ہو جاتی ہیں جس سے ہمیں ساری زندگی کے لیے وہ ہمارے لیے ایک لیسن بن کے رہ جاتی ہیں۔ اور درود پاک اور درود اور استغفار پڑھنا بہت زیادہ اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی رحمت سے ہمارے جو پریشانیاں ہوتی ہیں، جو تکلیفیں ہوتی ہیں، اس کو دور کر دیتے ہیں۔ تو جی یہ تھیں کچھ سٹوریز جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اور جی اب میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، یہ رائٹ سائڈ پہ یا لیفٹ سائڈ پہ میں اسکرین پہ بھی لگا دوں گی، استغفار جو رات کو سونے سے پہلے 3 دفعہ پڑھنا ہے۔ اور حدیث شریف میں آیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سوتے وقت یہ استغفار 3 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو بخش دیں گے، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں، ستاروں کی تعداد کے برابر ہوں، ریت کے ٹیلوں کے ذرات کے برابر ہوں یا دنیا کے دنوں کے برابر ہوں۔ جتنے بھی انسان کے گناہ ہوں وہ اللہ تعالیٰ اس درود شریف کے پڑھنے سے بخش دیتے ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے 3 دفعہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، 3 دفعہ درود استغفار جو کہ یہ سامنے اسکرین پہ آ رہا ہے یہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد دوبارہ سے 3 دفعہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور اپنے لیے، اپنی زندگی میں آنے والی مشکلات کے لیے اور جو آپ کو پریشانیاں ہیں اس کے بارے میں دعا مانگیں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں اس چیز کو پیش کر دیں، اور اس کے بعد آپ سو جائیں۔ جب یہ ریگولر بیسس پہ کرنا شروع کر دیں گی اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ہر دکھ تکلیف پریشانی کو دور کریں گے اور آسانیاں عطا فرمائیں گے۔ تو جی یہ تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کچھ میریکل سٹوریز تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور یہ دعا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اس کو ضرور ایڈ کیجیے گا اپنی زندگی میں، آپ کی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ آسانیاں لے کر آئے، اور مجھے بھی ہمیشہ کی طرح اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے والوں میں شامل رکھے۔ تو جی تھینک یو سو مچ میرے چینل کو دیکھنے کے لیے، ویڈیوز کو لائک کرنے کے لیے اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے، اور مجھے نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔